बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है ठीक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको ठीक रखे, मेरी दुआ है, आमीन। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है उसका बहुत शुक्रिया, और जिन्होंने नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। पहेली नंबर 1, वो कौन सी चीज़ है जिसे हम इस्तेमाल से पहले तोड़ते हैं? इसका जवाब है अंडा। पहेली नंबर 2, वो कौन सी फैक्ट्री है जिसमें 32 मजदूर और एक औरत काम करती है? इसका जवाब है मुंह, क्योंकि इसमें 32 दांत होते हैं और एक जबान। पहेली नंबर 3, वो कौन सा परिंदा है जो अपने कानों से देखता है? इसका जवाब है चमगादड़। पहेली नंबर 4, लड़की के जिस्म का वो कौन सा हिस्सा है जो हम खा सकते हैं? इसका जवाब है भिंडी, लेडी फिंगर। पहेली नंबर 5, वो कौन सा ऐसा जानदार है जिसने आज तक कभी अपनी माँ को नहीं देखा? इसका जवाब है बिच्छू। पहेली नंबर 6, मैं सबके अंदर होता हूँ, थोड़ा या ज्यादा, लेकिन कोई मुझे पसंद नहीं करता। इसका जवाब है डर। पहेली नंबर 7, बच्चों का वो कौन सा खिलौना है जिसको अमीर से अमीर शख्स भी खरीद नहीं सकता? इसका जवाब है चंदा मामा। पहेली नंबर 8, एक चीज चलते चलते थक जाती है, लेकिन अगर इसकी गर्दन काट दो तो वो दोबारा चलने लगती है।
کا جواب ہے پینسل۔ پہیلی نمبر 9، وہ کون سی چیز ہے جسے ہم کھانے کے لیے لاتے ہیں مگر کھاتے نہیں؟ اس کا جواب ہے برتن۔ پہیلی نمبر 10، کون سی جگہ ہے جہاں سال میں 11 مہینے ہوتے ہیں اور ابھی وہاں 2011 چل رہا ہے؟ اس کا جواب ہے افریقہ کا شہر ایتھوپیا۔ پہیلی نمبر 11، کون سا ملک ہے جس کی کوئی آرمی نہیں؟ اس کا جواب ہے کوسٹا رائس۔ پہیلی نمبر 12، وہ کون سی چیز ہے جو ہمیں پڑھنے اور لکھنے میں مدد دیتی ہے لیکن نہ وہ پین ہے اور نہ کاغذ؟ اس کا جواب ہے چشمہ۔ پہیلی نمبر 13، وہ کون سی چیز ہے جس کے پھٹنے پر آواز نہیں آتی؟ اس کا جواب ہے دودھ۔ پہیلی نمبر 14، جھوٹ بولنے پر ہمارے جسم کا کون سا حصہ گرم ہو جاتا ہے؟ اس کا جواب ہے ناک۔ پہیلی نمبر 15، وہ کون سا جاندار ہے جو انڈے اور دودھ دونوں دیتا ہے؟ اس کا جواب ہے دکاندار۔ پہیلی نمبر 16، وہ کون سی چیز ہے جو حرام ہے لیکن اسے پینے سے ثواب ملتا ہے؟ اس کا جواب ہے غصہ۔ Thanks for watching my videos. Subscribe my channel and press bell icon
تاکہ ہر نئی آنے والی میری ویڈیو آپ کو مل سکے۔